बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूँ नईम अख्तर एजुकेशन न्यूज़ की तरफ से, जिसमें मैं आपको एजुकेशन बोर्ड्स की जितनी भी मालूमात होती हैं और इन्फॉर्मेशन होती है वो मैं साथ साथ आपके लिए लेकर आता रहता हूँ और कोशिश करता हूँ कि आपको आसानी के साथ और लिंक के साथ लिंक ओपन करके आपको यह फॉर्म फिल करना है, किस तरीके से फिल करना है और किस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं। तो तमाम मालूमात मेरे इस चैनल में आपको मिलती रहती हैं। और जो भी इस चैनल पर इस वक्त न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरे जितने भी नए आने वाले वीडियोस हैं उसमें आपको मालूमात फराहम होती रहे। तो आज मैं टॉपिक लेकर आया हूँ जी, डेरा गाजी खान बोर्ड ने 10th और 9th क्लास पहला सालाना इम्तिहान 2025 की डेट शीट जारी कर दी है। तो इस डेट शीट के बारे में मैं आपको कंप्लीटली बताता हूँ और तमाम जितनी भी डेट्स हैं कि किन पेपर कौन कौन से पेपर्स किन डेट्स में होंगी, तो ये तमाम डिटेल्स आपके साथ मैं शेयर करूँगा और कोशिश कीजिएगा इनको नोट कर लीजिएगा, ताकि आपको पेपर या जब रोल नंबर स्लिप आए तो उसमें भी डेट आपकी ये और सेंटर्स मेंशन होंगी। तो बिफोर टाइम मैं आपको ये सारी चीज़ें बता रहा हूँ कि डेट शीट में जो डेट्स अनाउंस की गई है, ताकि आप उसके मुताबिक अभी आपके पास टाइम है तो आप अपनी तैयारी को इन डेट्स के मुताबिक करते रहिएगा। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ और मैं डेट शीट ये सामने आपको मैं डिस्प्ले कर रहा हूँ कि तारीख और वक्त ब्रेस सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट क्लास दोम वन नवम पहला सालाना इम्तिहान 2025। ठीक हो गया जी। इस डेट शीट में दोहम क्लास और 9th क्लास जितने भी स्टूडेंट्स अपेयर हो रहे हैं उन तमाम की डेट शीट है। और थोड़ा सा मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि जितने भी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो 10th के एग्ज़ाम पहली दफ़ा दे रहे हैं और 9th की एक या दो सप्लियाँ हैं, उन तमाम की डेट शीट एक ही होगी। ठीक है, यानी कि वो 10th के पहले अपने एग्ज़ाम देंगे, उसके बाद जो 9th की डेट शीट होगी उसके मुताबिक अपने 9th के जो भी पेपर्स होंगे वो देंगे। और सेकेंडली जितने भी स्टूडेंट 9th में पहली दफ़ा अपेयर हो रहे हैं, बोर्ड के एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो उसकी डेट शीट भी इसी के साथ अटैच है। वो नहम की सेपरेट होगी, वो मैं आपको अभी डिटेल इसके नीचे बताता चलता हूँ कि 9th के एग्ज़ाम भी कब से स्टार्ट हो रहे हैं, उनके पेपर्स किन किन डेटोज़ में होंगी। तो चलते हैं डेट शीट की तरफ। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको और मेंशन कर दूं, पंजाब के जितने भी तालीमी बोर्ड्स हैं तमाम में पेपर्स टाइमिंग की तब्दीली भी कर दी गई है। तब्दीली टाइम की ये हुई है कि सबसे पहले जो पेपर्स हमारे जो बोर्ड्स के स्टार्ट होते थे वो 8:30 बजे से लेकर जो भी उनका 11:30 बजे या 12 बजे, जितने भी टाइम या 11 बजे तक का होता था, वो पेपर लेंथ के ऊपर डिपेंड करता है। तो यानी कि स्टार्टिंग टाइम 8:30 बजे से होती थी, ठीक है। और जो सेकंड टाइम का पेपर होता था वो 1:30 बजे से स्टार्ट होता था। तो अब इसकी टाइम की तब्दीली ये हो गई है कि 8:30 की बजाय जो पेपर टाइम हुआ है वो हमारा 9 बजे से स्टार्ट होगा और सेकंड टाइम का पेपर वो 2 बजे से स्टार्ट होगा। और सेकेंडली अब जो फ्राइडे वाला है वो भी आप देख लीजिएगा, जो फ्राइडे का है सेपरेट, वो 2:30 बजे 2:30 बजे से उनके एग्ज़ाम स्टार्ट होगा। बाकी जो नॉर्मल डेज है उस पर 2 बजे से एग्ज़ाम स्टार्ट होंगे। तो चलें, ये डेट शीट सबसे पहले ये 10th की डेट शीट है, मैं वन बाय वन आपको बताता चलता हूँ। तो जी 4 मार्च से पहला पेपर स्टार्ट हो रहा है और 4 मार्च को जी अरेबिक फर्स्ट टाइम, ये देख लीजिएगा, ये मॉर्निंग टाइम है और ये इवनिंग टाइम है। तो डेट एक ही है, 4 तारीख को फर्स्ट टाइम अरेबिक क्लोथिंग एंड टेक्सटाइल, ये फर्स्ट टाइम पेपर होगा। और सेकंड टाइम हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान और इस्लामिक हिस्ट्री, मुस्लिम हिस्ट्री, ठीक है। ये 4 तारीख को ये पेपर्स होंगे। और सबसे जो मेजर पेपर जी इंग्लिश, 5 मार्च से 5 मार्च से जी इंग्लिश का पेपर है, वो फर्स्ट टाइम भी है और सेकंड टाइम भी इंग्लिश का पेपर होगा। यानी कि जितने भी आर्ट्स और साइंस के जितने भी कैंडिडेट्स हैं उनका मेजर पेपर जी 10th क्लास का 5 मार्च को होगा। और सेकंड 6 मार्च को जी इकोनॉमिक्स फर्स्ट टाइम आर्ट्स ग्रुप के पेपर्स हैं। सेकंड टाइम हेल्थ एंड फिजिकल एजुकेशन एंड कमर्शियल जोग्राफिया। नेक्स्ट है जी 7 तारीख को, 7 तारीख बायोलॉजी। बायोलॉजी फर्स्ट टाइम और सेकंड टाइम, इसी तरह कंप्यूटर साइंस के भी जितने कैंडिडेट्स हैं वो भी 7 तारीख को अपना पेपर देंगे। सेकंड टाइम भी कंप्यूटर का पेपर होगा। और नेक्स्ट इसी तरह से 10 तारीख है, 10 तारीख को जी मंडे फिज़िक्स। और
اسی کے ساتھ بھی جو ہمارے جنرل گروپ کے کینڈیڈیٹس ہوں گے وہ اسلامک اسٹڈیز یعنی کہ اسلامک اختیاری کا وہ پیپر دیں گے، اور سیکنڈ ٹائم بھی سیم اسی طریقے سے ہے۔ نیکسٹ ہے جی 11 مارچ کو ترجمۃ القرآن، اور سیکنڈ ٹائم بھی ترجمۃ القرآن ہے، اور فرسٹ ٹائم اور یہ جو نیکسٹ ہے اخلاقیات ایتھکس فار نان مسلم، جو نان مسلم کینڈیڈیٹس ہے وہ ایتھکس کے اگر انہوں نے سلیکٹ کیے ہیں تو وہ ایتھکس کے اپنے پیپر دیں گے سیکنڈ ٹائم 11 تاریخ کو۔ اور نیکسٹ ہے جی 12 تاریخ کو اسلامیات کمپلسری فرسٹ ٹائم بھی اور سیکنڈ ٹائم بھی یہ اسلامیات کمپلسری کا ایگزام ہوگا۔ اور اس کے بعد نیکسٹ 13 مارچ کو پرشین جغرافی مینجمنٹ آف بیٹر ہومز، اور سیکنڈ ٹائم جی سیوکس ووڈ ورکس کا ایگزام ہے۔ اور 14 تاریخ کو دیکھ لیجیے گا کیمسٹری، جو میجر پیپر ہمارے سائنس اور آرٹس گروپ دونوں، سائنس گروپ والے کیمسٹری کا پیپر دیں گے، اور آرٹس گروپ جو جنرل گروپ ہے ہمارا وہ جنرل سائنس کا ان کا پیپر ہوگا۔ فرسٹ ٹائم سیکنڈ ٹائم اسی طریقے سے ہے۔ سیکنڈ جو ہے 17 مارچ میتھ اور جنرل میتھ، سیکنڈ ٹائم اسی طرح سے میتھ اور جنرل میتھ کا یہ میجر پیپر ہے۔ اور نیکسٹ جی 18 تاریخ کو ایجوکیشن، پوٹری فارمنگ، چائلڈ ڈیولپمنٹ اینڈ فیملی لیونگ، سیکنڈ ٹائم جیومیٹریکل اینڈ ٹیکنیکل ڈرائنگ کا پیپر ہوگا۔ اور نیکسٹ 19 تاریخ کو اردو فرسٹ ٹائم بھی سیکنڈ ٹائم بھی اسی طریقے سے پیپر ہوگا۔ اور جغرافی آف پاکستان فار فارن اسٹوڈنٹ، جو ادر فارن کنٹری سے کینڈیڈیٹس کو اپیئر ہوتے ہیں تو وہ اردو کے بجائے جغرافی آف پاکستان کا ایگزام دیں گے۔ نیکسٹ جی 20 تاریخ کو ایلیمنٹ آف ہوم اکنامکس، نیکسٹ جو پیپر ہوگا اسی ڈیٹ میں 20 تاریخ کو ہاؤس ہولڈ اکاؤنٹس اینڈ اٹس ریلیٹڈ پرابلمس، اور سیکنڈ ٹائم الیکٹریکل وائرنگ فوڈ اینڈ نیوٹریشن کا پیپر ہوگا۔ اور نیکسٹ جی 21 تاریخ کو پاکستان اسٹڈیز فرسٹ اینڈ سیکنڈ ٹائم، اور 24 تاریخ کو اسی طرح یعنی کہ جتنے بھی ہمارے سائنس کے کینڈیڈیٹس ہوں گے گروپ کے، ان کا 21 تاریخ کو 10 کا پیپر ختم ہو جائے گا۔ پھر اس کے بعد جی یعنی کہ یہ تو تھیوری کا پیپر ختم ہوگا، اس کے بعد جو پریکٹیکل کی شیڈول ہے وہ بھی میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا ہوں۔ اور نیکسٹ جی جو آرٹس گروپ کے ہیں وہ 24 تاریخ کو ان کے پنجابی انگلش لٹریچر، سیکنڈ اردو لٹریچر، اور سیکنڈ ٹائم جی آرٹ اینڈ ماڈل ڈرائنگ کا پیپر ہوگا۔ تو یہ 10 کے ختم ہو گئے۔ اور 9 کے ایگزام یہ دیکھ لیجیے کہ 9 کی ڈیٹ شیٹ بھی ہے ساتھ۔ 9 کے جی 25 مارچ سے ایگزام سٹارٹ ہو رہے ہیں، اور پہلا پیپر ہی انگلش کا ہے۔ تو 9th والے آپ اپنی ڈیٹ شیٹ دیکھ لیجیے اور اسی کے مطابق اپنی تیاری کو ذرا مضبوط کر لیں۔ تو جی پھر 26 تاریخ کو ایلیمنٹس آف ہوم اکنامکس، ہاؤس ہولڈ اکاؤنٹس اینڈ اٹس ریلیٹڈ پرابلم، ووڈ ورکس ہے، کمرشل جغرافیہ۔ اور 27 تاریخ کو جی بایو اور کمپیوٹر سائنس کا پیپر ہوگا فرسٹ ٹائم سیکنڈ ٹائم۔ اسی طرح 28 تاریخ کو ترجمۃ القرآن ہے، اور نیکسٹ بھی اسی ڈیٹ میں ترجمۃ القرآن ہے۔ اور 4 مارچ کو ہوم اکنامکس الیکٹریکل وائرنگ، یہ آپ نوٹ کرنا چاہیں تو نوٹ کرتے رہ جائیے گا ساتھ ساتھ۔ 7 اپریل سے جی کیمسٹری جنرل سائنس سیکنڈ ٹائم بھی۔ 8 تاریخ کو پاکستان اسٹڈیز کا فرسٹ ٹائم پیپر ہے، سیکنڈ ٹائم کوئی پیپر نہیں ہوگا۔ اور جی 9 اپریل عربک کلوتھنگ اینڈ ٹیکسٹائل، سیکنڈ ٹائم ہیلتھ اینڈ فزیکل ایجوکیشن کا پیپر ہوگا۔ اسی طرح 10 تاریخ ہے، 10 تاریخ کو اردو اور سیکنڈ ٹائم میں اردو اور جغرافی آف پاکستان فار نان مسلم فارن اسٹوڈنٹس ان لیو آف اردو کمپلسری، یعنی کہ اردو کے بجائے وہ جغرافی آف پاکستان کے پیپر دیں گے۔ اور سیکنڈ جی 11 اپریل اسلامیات کمپلسری کا ایگزام ہوگا، یعنی کہ اسلامیات لازمی کا فرسٹ ٹائم سیکنڈ ٹائم۔ اسی طرح 14 تاریخ ہے میتھ اور جنرل میتھ سائنس اور جنرل میتھ فرسٹ ٹائم سیکنڈ ٹائم۔ اس طرح 15 اپریل کو جی پنجابی انگلش لٹریچر، اردو لٹریچر، آرٹ اینڈ ماڈل ڈرائنگ ہے۔ اور 16 تاریخ کو ایجوکیشن، پوٹری فارمنگ، چائلڈ ڈیولپمنٹ اینڈ فیملی لیونگ، اور سیکنڈ ٹائم جو پیپر ہوگا ہسٹری آف پاکستان، اسلامک ہسٹری، مسلم ہسٹری۔ اور 17 تاریخ کو فزکس ہے جی اور اسلامک اسٹڈیز یعنی کہ سمیت اختیاری کا پیپر ہوگا، سیکنڈ ٹائم بھی سیم ہے۔ اور 18 تاریخ کو 9th کے جو لاسٹ پیپر ہے 18 تاریخ کو یہ جی آرٹس جو جنرل گروپ کے ان کا لاسٹ پیپر ہوگا۔ سائنس والوں کا تو 17 کو اینڈ ہو گیا جی پیپر۔ 18 کو پرشین فوڈ اینڈ نیوٹریشن مینجمنٹ فار بیٹر ہوم، سیوکس سیکنڈ ٹائم، جیومیٹریکل اینڈ ٹیکنیکل ڈرائنگ یہ پیپر ہوگا۔ اس طرح جی 9th اور 10th کے جو تھیوری کے ایگزام ہے وہ یہاں پہ کلوز ہو جاتے ہیں۔